बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक सूरा अनआम आयत नंबर 125 के अंदर इरशाद फरमाते हैं, फ़मन युरिदिल्लाहु अन यहदियहु यशरह सद्रहु लिल इस्लाम, कि अल्लाह ताला जिसके साथ हदायत का इरादा करते हैं उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देते हैं। बहुत बड़ी नेमत, बहुत बड़े अल्लाह ताला के इनामात में से एक इनाम ये भी है कि आदमी मुसलमान हो। मैंने कई दफ़ा इस बात के ऊपर गौर व फिक्र किया है। अल्लाह ताला के मेरे ऊपर बेशुमार इनामात हैं, बेशुमार उसकी नेमतें हैं, बेशुमार उसके करम हैं, उसके फजल हैं, लेकिन उनमें सबसे बड़ा अल्लाह का मेरे ऊपर करम क्या है? तो अजीज़, उसका जवाब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझको मुसलमान बनाया है। याद रखिए, जो शख्स मुसलमान है उसके लिए बशारतें ही बशारतें हैं, और इसीलिए वो लोग जो दीन की तरफ रग़बत करते हैं, जो इस्लाम को कबूल करते हैं, इस्लाम के अंदर उनकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और वो इदारे, वो अफराद, वो शख्सियात, वो उलमाए कराम जो गैर मुस्लिमों को इस्लाम की नेमत, इस्लाम का पैगाम पहुंचाने के लिए तगोदो करते हैं, वो बहुत ही मुबारकबाद और बड़े ही खुशकिस्मत लोगों में से हैं। लाहौर के अंदर एक तंजीम है जिसका नाम हकूक़ुन नास है। उसके करता धरता हमारे एक दोस्त हैं अब्दुल वारिस गिल। ये आज से कोई 12-15 साल पहले क्रिश्चियन थे। अल्लाह ताला ने उनके ऊपर ख़ास करम किया और उनको इस्लाम की दौलत से माला माल कर दिया, मुसलमान हो गए। और फिर उन्होंने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर हकूक़ुन नास के नाम से एक इदारा बनाया। उस इदारे के तहत वो ख़ास तौर पर जो क्रिश्चियन हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको वो इस्लाम की दावत पहुंचाते हैं, उसके लिए दगोदो करते हैं, उसके लिए मेहनत करते हैं, उसके लिए कोशिश करते हैं। ये आज से तकरीबन 2-3 हफ़्ते पहले की बात है। मेरा उनके साथ रब्ता रहता है, क्योंकि मेरी ये खुशकिस्मती है कि मैं ख़ुद भी हकूक़ुन नास का एक मेंबर हूँ, और जो मेरे पास वसाइल, जो थोड़ी बहुत ताकत है, अपने दोस्तों के साथ मिलकर उनकी कोशिशों से, उनके तावन से कुछ न कुछ हम उनके लिए, जो ख़ास तौर पर जो न्यू मुस्लिम हैं, जिन्होंने क्रिश्चियनिटी को छोड़ के इस्लाम को कबूल कर लिया है, मेरे अजीज़ों, मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ये मेरी आप सबकी इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है कि हम लोगों को इस्लाम की दावत पहुँचाएँ। कितने ही ऐसे लोग हैं जो इसलिए मर गए, काफिर मर गए, कि उनको हमने दीन की दावत नहीं पहुंचाई। मैं अपने उस अमेरिकन दोस्त को कभी नहीं भूला। बड़ी पुरानी बात है, उसने मुझे एक फ़ोन किया, कहने लगा, अब्दुल मालिक, मुझको मुबारकबाद दो, आज मैं तुम्हें खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ। 20 साल पहले मैंने इस्लाम कबूल किया था, और उसके बाद मेरी सबसे ज़्यादा कोशिश ख्वाहिश ये थी कि मेरी वालदा मुसलमान हो जाए, इस्लाम कबूल कर ले। आज 20 साल की जदोजहद के बाद अल्लाह का शुक्र है कि मेरी वालदा ने इस्लाम कबूल कर लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, वो जहन्नम की आग से बच गई है, मुझको मुबारकबाद दो। मैंने उससे पूछा, वालिद? उसने कहा, सॉरी मिस्टर मुजाहिद, मेरा वालिद जो है वो कलमा पढ़े बग़ैर ही वो जहन्नम का ईंधन बन गया, वो गैर मुस्लिम ही फौत हो गया। और फिर ऐसा भी होता है, जो लोग इस्लाम कबूल करते हैं वो एक शिकवा करते हैं मुसलमानों से, और पता है वो शिकवा क्या है? वो कहते हैं, मुसलमानों तुम कहाँ थे? ये नेमत, ये दौलत
اسلام کی دولت جو آج ہمیں ایک مدت کے بعد حاصل ہو رہی ہے، تم نے اس سے پہلے اس دولت کو ہم تک پہنچانے میں اپنا کردار کیوں نہیں ادا کیا؟ تو میرے عزیزو، اللہ رب العزت جو ہے وہ فرما رہے ہیں کہ من یرد اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام، کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ ارادہ کرتے ہیں اس کو ہدایت دیں، یشرح صدرہ للاسلام، پھر اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول لیتے ہیں۔ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يُصَعَّدُ فِي السَّمَاءِ، اور جس کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اس کو گمراہ کرنا، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اس کے سینے کو تنگ کر دیتے ہیں، گویا کہ وہ آسمان کی طرف چڑھ رہا ہے۔ تو میرے عزیزو، میرے پاس بہت ساری واقعات ہیں، بہت ساری ایسی سٹوریز ہیں جن کے اندر وہ لوگ جو غیر مسلم تھے، جو کرسچن تھے، جو ہندو تھے، جو سکھ تھے، جس طریقے سے انہوں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد پھر ان کا کردار کیا تھا، اس کے حوالے سے انشاءاللہ اگر اللہ کو منظور ہوا تو اس سیریز کو ہم آگے بڑھائیں گے اور آپ کو یہ بتائیں گے کہ کن نامساعد حالات کے اندر ان لوگوں نے اسلام کو قبول کیا اور پھر ان کو کتنی مشکلات کا، کتنی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ آخری بات، صرف اتنی بات عرض کرنا چاہوں گا۔ عبدالبارہ سے میری بڑی باتیں ہوتی ہیں، جب میں پاکستان جاتا ہوں تو میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ جنرل باڈی کا اجلاس بلوا لیں، ہم بیٹھتے ہیں، اس سے گفتگو سنتے ہیں، مسائل کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے۔ چھوٹی سی بات، جو شخص اسلام قبول کرتا ہے سب سے پہلی جو عقوبت اس کو ملتی ہے، اس کے گھر والے اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں، گھر چھوڑ دو۔ اب ذرا تصور کیجئے، ایک دن کے لیے، 2 دن کے لیے، 4 دن کے لیے کوئی میرے جیسا دیوانہ آدمی کہتے ہیں آ جاؤ میرے گھر میں آ کے رہ لو، لیکن اس کے بعد بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ان کے لیے اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے لاہور کے اندر کچھ جگہ خرید لی ہوئی ہے، پروسیس اس کا چل رہا ہے۔ انشاءاللہ وہاں پر خواتین کے لیے اور مردوں کے لیے ہاسٹل بنانے کا پروگرام بن چکا ہے۔ میرے کچھ ساتھیوں نے پہلے بھی ہمارے ساتھ اس معاملے میں آگے بڑھے تھے۔ میرے عزیزوں، پھر میں عرض کرنا چاہوں گا، وہ آدمی کتنا خوش قسمت ہے۔ ہائے، مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ قربان ہوں، آپ کی حدیث یاد آ گئی۔ آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جس وقت آپ غزوہ خیبر کے اندر شریک تھے، تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا، علی، دشمن کے مقابلے میں جاؤ، جب میدان کے اندر اترو، مقابلہ کرنے سے پہلے جو تمہارے مقابلے میں آئے اس کو اسلام کی دعوت دو۔ اور ساتھ ہی آپ نے ارشاد فرمایا، لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا، علی، اگر تمہاری وجہ سے، تمہاری جد و جہد کے نتیجے میں ایک شخص مسلمان ہو جاتا ہے، فرمایا خیر لک من حمر النعم، وہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں، اللہ رب العزت اس سلسلے میں مجھے اور جتنے بھی ناظرین ہیں، سامعین ہیں، ان سب کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔